औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। जी आज की हदीस के रावी हज़रत माविया रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं और अमीर माविया जो मोमिनों के मामू हैं और इनसे बुग़्ज़ नहीं रखना, ये सहाबी रसूल हैं और इनकी नमाज फ़जर जब कज़ा हुई तो अल्लाह की बारगाह में इतना गिड़गिड़ा कर रोए, इतना गिड़गिड़ा के रोए कि अगले दिन शैतान ने भी इनको उठाया और कहा कि नमाज़ पढ़ो। तो भाभी आपका काम तो, शैतान का काम जो है वो तो नमाज से रोकना है, लेकिन तूने आज मुझे नमाज के लिए उठाया, इसकी वजूहात क्या है? तो कहा इसलिए नमाज के लिए मैंने उठाया कि आपकी नमाज कज़ा हुई तो आप अल्लाह की बारगाह में इतना गिड़गिड़ाए, इतना रोए कि अल्लाह तबारक व तआला ने आपको 70 नमाज़ों का सवाब अता फरमा दिया है। तो फरमाया मैं इस 70 सवाबों का सवाब अल्लाह तबारक व तआला ने अता फरमा दिया है। तो उस बदबख्त ने कहा कि आज मैं आपको इसलिए जल्दी उठा रहा हूँ ताकि आज आपको 70 नमाज़ों का सवाब ना मिल जाए। फरमाया आज भी शैतान का काम यही है कि नेकियों से दूर करना। और आज बड़ी शब्दों से बहुत मामला बहुत उल्ट हुआ है। सहाबा के बारे में बुख्तान, अंबिया पर बुख्तान लगाए जा रहे हैं, मूसा अलैहिस्सलाम पर बुख्तान माज़अल्लाह लगाए जा रहे हैं, सरकार अलैहिस्सलाम पर बुख्तान लगाए जा रहे हैं। मैंने तो ऐसे हज़रात भी देखे जो कहते नहीं मूसा अलैहिस्सलाम जो है, मूसा अलैहिस्सलाम का भी कोई मुर्शद है जिसने कहा उस पर लख दी लानत है। मैं बहुत गुस्से में उस चीज़ पर। आना चाहिए, मोमिन का ये हिस्सा है, ईमान का हिस्सा है। वही मुर्शद का मतलब होता है, मुर्शद उससे कहते हैं जो आपसे सीनियर हो। तो क्या माज़अल्लाह मूसा अलैहिस्सलाम से भी कोई सीनियर था जिससे अल्लाह तबारक व तआला हम कलाम हो, आप उससे भी कुछ सीनियर सा बने? क्या ये बकवास है? तौबा करें ऐसी बातों से। एक दिन एक दिन जाना है, एक दिन अल्लाह की बारगाह में हाजिर होना है। और आप महफिल में बैठ जाएं, हाफिज साहब होते हैं, वो भी दीनी मौजू पर बहस करते हैं। भी मैंने तो नहीं पढ़ा। भाई तुमने कुरान पढ़ा है, तुमने तो कभी तफसील एक आयत को तर्जुमा तफसील के साथ कभी पढ़ा ही नहीं, तेरा तो शोबा ही नहीं है। ये उलमा का काम है। हाफिज आलिम नहीं होता, हर हाफिज आलिम नहीं होता। तो जो हाफिज आलिम नहीं, उसका काम नहीं है कि वो दीन के बारे में बहस करे। हम कहते हैं भी हाफिज साहब है, लिहाजा उसको इख्तियार है भी कुरान सीने में। वो कुरान सीने में है, वो तो तोते की तरह उसे बस याद है, उसे ये नहीं मालूम कि इस आयत का मतलब क्या है, ये आयत का शान नुज़ूल क्या है। तो जब तुम्हें ये मालूम नहीं है, उसके सामने कोई आयत पढ़ी जाए, उसे कहा जाए इसकी तर्जुमा बताओ, नहीं मालूम है। तो जब तुम्हें किसी आयत का तर्जुमा तफसील नहीं मालूम है, तुम्हें किसने हक दिया कि दिन के बारे में बहस की जाए और दिन के बारे में तुम लोगों को बताओ? आजकल तो हर हाफिज और कारी मसाजिदों में इमाम बन गए। हालांकि मस्जिद के अंदर आइमा का काम जो था, वहाँ पर उलमा की जिम्मेवारी थी। आज जिसने चंद सूरतें याद की होती है वो इमाम बन जाएगा। तो यार ये जो काम है इमामत, ये कोई आम काम नहीं है। इतने लोगों का बोझ आपने उठाया हुआ है। अगर आप इस काबिल नहीं है तो कल महशर में आपका गिरेबान पकड़ा जाएगा। लोग आपसे पूछेंगे, अल्लाह की बारगाह में हाजिर होगा, क्या जवाब देंगे? लोगों से धोखा करते हैं मैं आलिम हूँ। आज तो ऐसे पीर हजरात भी हैं जो आलिम नहीं और अपने मरीदों को कहते हैं मैं आलिम हूँ। चले आप मरीदों से झूठ बोल लेंगे, अल्लाह की बारगाह में क्या जवाब देंगे? मरीदों को तो कह देंगे कि मैं फाजिल हूँ, अल्लाह को क्या जवाब देंगे? क्यों धोखा करते हैं अपने साथ? एक चीज आपको नहीं, आपके अंदर क्वालिटी है तो आप क्यों कहते हैं कि मैं फाजिल हूं? अल्लाह तबारक व तआला हमें हिदायत अता फरमाए। ये ज़रूरी बात आई। और क्या कहा, क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मन युरिदुल्लाहु बिही खैरा युफ़क़्क़िहु फ़िद्दीन। जिससे अल्लाह तबारक व तआला भलाई का इरादा करता है, अल्लाह तबारक व तआला उसे दीन की समझ अता फरमा देता है, दीन की समझ बूझ अता फरमा देता है। और दीन की समझ बूझ ये कोई मामूली बात नहीं है।
الیکشن ہوتے ہیں نا تو الیکشن میں چھان بین ہوتی ہے، اور چھان بین کے بعد آ کے پھر اس میں معاملہ یہ بھی یہ ایم این اے ہے، یہ کونسلر ہے، تو آپ چھان بین کرتے ہیں الیکشن میں ووٹ ڈالتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس بندے کو سب سے چن کر اس کو دین کی سمجھ کے لیے چن لیا ہے، اور پھر وہ آگے سمجھا رہا ہے، اس سے بڑی کچھ سادہ کی بات ہے؟ اور پھر کہتے ہیں کہ نہ علماء فقیر کا مقام زیادہ ہے، مولویاں دی کدی فقیرہ دی قدر نہیں لگی، اور بدبخت یہ حدیث بخاری کی ہے، سرکار نے یہ نہیں فرمایا کہ جس سے اللہ بھلائی کا ارادہ کرے اللہ اسے فقیر بنا دے، وہ فقیر وہی ہوتا ہے جو عالم ہوتا ہے، جو عالم نہیں ہے وہ فقیر نہیں ہو سکتا، جھوٹا ہے، وہ کذاب ہے۔ ہر بندہ فقیر کہتا ہے میں فقیر ہوں، جو عالم نہیں ہے وہ فقیر نہیں بن سکتا، جھوٹ ہے وہ۔ اگر عمر فاروق کا اگر آج ذہنی حیات ہوتا ہی تو وہ رب ذوالجلال کی قسم ان کو کوڑے مارتے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ صوفی اور صوفی کی کبھی نہیں لگی مولویوں کے ساتھ۔ اگر یہ بات عمر فاروق کے سامنے کہا جائے تو میں دعوے سے کہہ رہا ہوں عمر فاروق اس کو کوڑے مارے۔ تم نے کیا دین کو سمجھا؟ دین کو سمجھے، علماء کے پاس بیٹھے، اور بیعت کرنا کوئی فرض واجب نہیں ہے، اور جاہل پیر دی بیعت کرن تو بہتر ہے تسی نہ بیعت کرو۔ اب وہ بڑا اچھا خطاب کرتا ہے میں نے اس کی بیعت کر لی، خطاب کرنے سے بندہ عالم، خطاب کرنے سے بندہ وہ پیر بن جاتا ہے۔ اور بخاری کی حدیث پیچھے میں نے سنائی تھی، فرمایا انا من البیانی، انا من البیانی، اب یہاں پر من البیانی خبر مقدم ہے، لا سحرا، بعض بیان تو جادو ہوتے ہیں، میں نے یہاں پر بعض کت کے لیا ہے، تو بعض بیان جادو ہوتے ہیں، تو جن بیان جو جادو ہوتے ہیں ان جادو کو دیکھ کر اس کے لیے آپ سمجھتے کہ یہ پیر ہے؟ نہ، یہ ظلم نہ کرے، کوئی ضروری نہیں ہے بیعت کرنا۔ اگر کامل مرشد ہے تو اس کی بیعت ضرور کرے، جو عالم نہیں ہے اس کی بیعت نہ کریں، اسی طرح ہی لے آؤ، نماز پڑھیں، روزے رکھیں، زکوٰۃ دیں، بس۔ اور داتا صاحب رحمۃ اللہ تعالیٰ فرماتے کہ جسے کوئی مرشد نہیں ملتا وہ کشف المجوب پڑھے، بس کشف المجوب کا مطالعہ کرے، کسی عالم کے پاس جا کر کسی چیز کی سمجھ نہیں آتی اس سے رہنمائی لے۔ تم لوگ کہہ رہے ہو کہ بھئی علماء کی فیلڈ ہو رہا ہے اور فقیروں کی فیلڈ ہو رہا ہے، داتا صاحب کیا فقیر نہیں؟ داتا صاحب تو فقیر ہے نا، چلو داتا صاحب فقیر ہے تو داتا صاحب نے کتاب لکھی کشف المجوب، تو تم فقیر ہو تو تم داتا صاحب کی کتاب کو سمجھا ہی دو۔ ہاں، مولانا رومی فقیر نہیں تھے تو مولا رومی کی کتاب ہی سمجھا دو ہمیں، اور تمہیں تو ڈیر سطر پڑھنی نہیں آنی۔ یہ بکواس کرتے ہیں جو لوگ کہتے ہیں کہ علماء اور فقیر، علماء کی فیلڈ ہو رہا ہے اور فقیروں کی فیلڈ ہو رہا ہے، ان کی آپس میں کوئی نہیں لگتی۔ اور مولانا رومی کو جو مسجد شریف ہے وہ سمجھانا علماء کا کام ہے، یہ جو جاہل فقیر ہیں ان کے بس کا ہے، وہ بھی نہیں ہے، وہ تو پڑھ بھی نہیں سکتے، ایک سطر بھی نہیں پڑھ سکتے۔ خدا ہے حق اور سچ کو سمجھے، ایک دن اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونا۔ گل ساری سرکار دی ہے، جو سرکار کی عظمت اور ترانے گائے اسی کی بیعت ہو، اور جو سرکار کی عظمت کے ترانے نہ گائے یا جو عالم نہیں ہے، خدا رہا ہے اللہ رسول دا واسطہ ہے وہی بیعت نہ کرنا، جڑا عالم نہیں وہی بیعت نہ کرنا۔ ہر بندہ پیر بنیا پڑے، اٹ چکو تے پیر بنیا پڑے، یہ خلافت ہے؟ کوئی کھیر ہے کہ ہر بندہ ہی ولی بنی؟ پھر رب نے قرآن میں کیوں کہا ہے کہ زمانے کی قسم والعصر ان لسان اللہ فی الخسر، زمانہ خسارے میں ہے، تو جب زمانہ خسارے میں ہے تو پھر سارے جب پیر ہے تو خسارے میں کون ہے؟ سارے جب پیر ہیں تو خسارے میں کون ہے؟ لہذا ہر بندہ پیر نہیں ہو سکتا، مت تکو کہ بھی وہ دین دا کام کر رہے تو پیر ہے۔ اور جب مقام پر وہ جو منافق تھا اس نے کتنے دشمنوں کو مارا ہے، لیکن سرکار نے کیا فرمایا؟ جہنمی ہے۔
وہ گل ہے نہیں کہ نیکی کا کام کر رہے، نیکی کا کام کر رہا ہے واللہ عالم اس کے دل میں کیا ہے. اس لیے کسی کی بیعت ہونی ہے، آپ کے اندر یہ صلاحیت نہیں کہ آپ پڑھ سکیں گے یہ شریعت کے زاویے پر پورا، یہ نہیں. کسی مسند عالم سے کے پاس جا کر اس کے بارے میں مشاورت کریں کہ حضرت صاحب میں اس کی بیعت ہونا چاہتا ہوں، کیا فرماتے ہیں آپ، پھر اس کے بعد فیصلہ کریں. اس لیے بیعت ہر کسی کی نہ کریں. یہو جے پیر تو بہتر تسی انج مر جاؤ، بغیر مرشد مر جاؤ، وہ چنگا جی. اللہ حضور کے نرن پاک صدقہ ہماری بے حساب بخشی فرمائے. صلی اللہ علیہ محمد.